दोस्तों ज़रा एक लम्हे के लिए इस चार्ट को तवज्जो से देखें, क्योंकि ये चार्ट सिर्फ नंबर्स नहीं बल्कि एक गहरी हकीकत को जाहिर करता है। यह हमें बताता है कि दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हर साल इस्लाम क्यों और किस तरह से कबूल कर रहे हैं। और अगर सबसे ज़्यादा तादाद की बात की जाए तो वो ईसाइयों की है, जो दुनिया की तरक्की याफ्ता ममालिक जैसे अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी में रहते हैं। और हर साल तकरीबन 60 से 70% तक कन्वर्जन इसी तबके से होता है। इसके बाद दूसरे नंबर पे वो लोग आते हैं जो किसी भी मजहब को नहीं मानते, यानी एथीस्ट, जिनकी शरह 10 से 15% के करीब है। फिर जनूबी एशिया में बुद्ध मत के मानने वाले 2 से 5% तक इस्लाम की तरह आते हैं। लेकिन अगर सबसे कम और नायाब तरीन केस की बात की जाए तो वो यहूदियों का है, जिनकी शरह 1% से भी कम है। और शायद आपने भी कभी मीडिया या सोशल मीडिया पर किसी यहूदी के इस्लाम कबूल करने की खबर बहुत कम या न होने के बराबर देखी होगी। आमतौर पर लोग इसकी एक सादा सी वजह ये बयां करते हैं कि दुनिया में यहूदियों की कुल आबादी ही तकरीबन 1.5 करोड़ है, इसलिए इनमें कन्वर्जन की तादाद कम होना एक फितरी बात है। लेकिन हकीकत में मामला इतना सादा नहीं है, बल्कि इसके पीछे एक तवील तारीखी, नफ्सियाती और मजहबी पस मंज़र मौजूद है, जिसे समझे बगैर इस सवाल का जवाब मुमकिन नहीं। सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि यहूदियत सिर्फ एक मजहब नहीं बल्कि एक नस्ल भी है। यानी कोई भी शख्स सिर्फ इस बुनियाद पर यहूदी नहीं बन सकता कि वो ये मजहब कबूल करना चाहता है, बल्कि सिर्फ वही शख्स खुद को यहूदी कहला सकता है जिसके वालिदैन यहूदी नस्ल से हो। इसलिए दुनिया के बाकी तमाम मज़ाहिब को इख्तियार किया जाता है, लेकिन यहूदी मजहब को अपनाना मुमकिन नहीं, क्योंकि ये खून और नस्ब के साथ जुड़ा हुआ है। और यही वो बुनियादी नुक्ता है जो यहूदी के लिए मजहब छोड़ने को इंतहाई मुश्किल बना देता है, क्योंकि इसके लिए मजहब छोड़ने का मतलब सिर्फ अकीदा बदलना नहीं, बल्कि अपनी नस्ल, अपनी शनाख्त, अपने ख़ानदान और अपनी सदियों पुरानी तारीख को खैराबाद कहना होता है। और ये वो ख़ानदान है जिसके अफराद को बचपन से ये सिखाया जाता है कि वो खुदा के चुने हुए बंदे हैं और बाकी दुनिया उनके मुकाबले में कमतर है, बल्कि उनकी खिदमत के लिए पैदा की गई है। जब इंसान को शुरू ही से ये एहसास दिलाया जाए कि वो बरतर है, तो फिर उसके लिए किसी और मजहब की तरफ झुकाव पैदा होना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। आमतौर पर लोग किसी मजहब को इस वक्त छोड़ते हैं जब इन्हें उसमें गैर मंतकी अकायद, अमली तजाद या समाजी नाइंसाफियाँ नजर आती हैं। जैसे हिंदुओं में ज़ात पात का सख्त निज़ाम या ईसाइयत में तस्लीयत का अकीदा और इबादत में अमली खला। लेकिन यहूदियत में ऐसा कोई अंसर मौजूद नहीं जो इसके मानने वालों को बदजन करे, क्योंकि ये मजहब तो उल्टा इन्हें बरतरी और मुंतखब कौम होने का तस्वुर देता है और ख़ुद को दुनिया का पहला तौहीदी मजहब करार देता है, जहाँ से बाद में ईसाइयत और इस्लाम ने जन्म लिया। और तारीख़ी एतबार से यह बात दुरुस्त भी है। इसलिए यहूदी अपने अलावा बाकी तमाम मज़ाहिब को या तो गुमराह समझते हैं या कमतर। और जब जहन में ये सोच बैठ जाए तो फिर मजहब बदलने की कोशिश बाकी नहीं रहती। अगर तारीख पर नज़र डाली जाए तो यहूदी कौम हर हज़ारों साल से मुख्तलिफ अदवार में शदीद मुजालिम होते रहे। कभी यरूशलेम की तबाही, कभी मुख्तलिफ जंगें और कभी जर्मनी में होलोकॉस्ट की सूरत में नस्ल कशी। मगर इन तमाम आजमाइशों के दौरान उन्होंने खुद को बिखरने के बजाय मज़ीद मजबूत किया और एक ऐसा ख़ानदानी और कबाइली निज़ाम कायम किया जिसने इन्हें दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में रहने के बावजूद एक कौम बनाए रखा। और आज इसी निज़ाम का नतीजा है कि दुनिया भर के यहूदी इसराइल में जमा हो चुके हैं। और दुनिया के किसी भी हिस्से में रहने वाला हर यहूदी अगर अपनी नस्ल साबित कर दे तो इसराइली शहरियत हासिल कर सकता है। अब ज़रा तसव्वुर करें कि अगर कोई यहूदी इस्लाम से मुतासिर होकर उसे इस्लाम कबूल करना चाहिए तो वो सिर्फ मजहब नहीं छोड़ रहा, बल्कि वो अपने ख़ानदान, अपने समाज, अपने मुल्क और अपनी पूरी तारीखी शनाख्त से कट रहा है। और अपनी जड़ों से अलग होना किसी भी इंसान के लिए सबसे ज़्यादा तकलीफ देह मरहला होता है। यही खौफ, यही समाजी दबाव और यही तन्हाई का डर इन्हें इस्लाम कबूल करने से रोकता है। इसके अलावा यहूदी माशरे में बच्चों की तरबियत का निज़ाम भी निहायत सख्त और मुनज़िम है, जहाँ बचपन से ही इन्हें न सिर्फ मजहबी तालीम दी जाती है, बल्कि अपनी तारीख़ी, सकाफ़त और रवायात इस तरह जहन में बिठाई जाती हैं कि उनके लिए किसी और मजहब के बारे में सोचने की गुंजाइश ही बाकी नहीं रहती। और इसके साथ साथ दूसरे मज़ाहिब के बारे में मनफी तसव्वुरात भी शऊरी या लाशऊरी तौर पर उनके जहनों में डाल दिए जाते हैं, जिसकी वजह से वो किसी नई बात को सुनने या समझने के लिए जहनी तौर पर तैयार ही नहीं होते। यहूदियत
عیسائیت اور اسلام دراصل ایک ہی درخت کی 3 شاخیں ہیں، کیونکہ ان سب کے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے۔ عیسائیت کی ابتدا بھی ایک خدا کی عبادت اور شرک کے خلاف اعلان جنگ سے ہوئی تھی، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنا کر تصور شامل کر دیا گیا، جس نے اس دین کو اس کی اصل بنیاد سے ہٹا دیا۔ جبکہ یہودیت آج بھی مسلمانوں کی طرح ایک خدا پر ایمان رکھتی ہے، توحید کے معاملے میں دونوں کے درمیان کوئی بنیادی اختلاف نہیں، بلکہ یہودی بھی روزے رکھتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، صدقہ و خیرات دیتے ہیں، حرام و حلال کا تصور رکھتے ہیں، سود، جادو، فحاشی اور خنزیر کو سختی سے حرام سمجھتے ہیں اور مضبوط خاندانی نظام پر یقین رکھتے ہیں۔ تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اصل اختلافات کہاں ہیں؟ تو اصل اختلافات غلط مذہبی تشریحات، نسلی غرور اور تعصب میں ہیں۔ 1400 سال پہلے مدینہ میں یہودی قبائل آباد تھے جو خود تورات کے پیش گوئیوں کی وجہ سے وہاں آ کر بسے تھے، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ اس علاقے میں آخری نبی کا ظہور ہوگا، اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا اور انہیں حق کی دعوت دی تو قرآن کے مطابق یہودی علماء کے دلوں نے گواہی دی کہ یہی وہ نبی ہیں جن کا انتظار صدیوں سے کیا جا رہا تھا، اور اسی حقیقت کو قرآن سورۃ البقرہ آیت نمبر 146 میں بیان کرتا ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بیٹوں کی طرح پہچانتے تھے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اگر وہ ایمان لے آتے تو انہیں اپنا مذہبی اختیار، اپنا سماجی رتبہ اور اپنے دنیاوی مفادات چھوڑنے پڑتے، کیونکہ اس دور میں یہودی علماء کو عوام پر غیر معمولی کنٹرول حاصل تھا اور عوام لوگوں کو براہ راست تورات تک رسائی حاصل نہیں تھی، جس کی وجہ سے علماء اپنی مرضی سے احکامات کی تشریح بدلتے اور لوگوں کو گمراہ کرتے رہے۔ یہی وجہ تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف بھی سب سے پہلے یہی علماء کھڑے ہوئے اور ان کے خلاف فتوے دیے اور سازشیں کی۔ سود جیسے ناجائز کاروبار، جادو اور مذہبی استحصال انہی کی اجازت سے عام ہوا، اور عوام نے علماء کو رب کا درجہ دے دیا، یعنی ان کی ہر بات کو خدا کا حکم سمجھ کر آنکھیں بند کر کے مان لیا۔ قرآن اسی روبے پر سخت تنقید کرتا ہے اور ایسے علماء کو ان گدھوں سے تشبیہ دیتا ہے جن پر کتابوں کا بوجھ تو ہے مگر انہیں یہ علم نہیں کہ ان کتابوں میں کیا لکھا ہے اور کہاں جانا ہے، اور ایک جگہ انہیں کتے سے تشبیہ دی گئی ہے جو لالچ میں ہر وقت زبان نکالے رہتا ہے۔ انہی علماء نے عوام کو یہ کہہ کر گمراہ کیا کہ آخری نبی حضرت اسحاق علیہ السلام کی نسل سے ہونا چاہیے تھا، جبکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے تھے، حالانکہ نہ تورات میں ایسی کوئی شرط موجود تھی اور نہ ہی قرآن نے ایسا کوئی معیار مقرر کیا تھا۔ اسلام تو اسی غلط تصور کو ختم کرنے آیا تھا کہ کوئی قوم پیدائشی طور پر خدا کے پسندیدہ ہیں، بلکہ اللہ کے نزدیک وہی شخص افضل ہیں جو اس کے حکم کے سامنے سر جھکا دے۔ لیکن جس طرح اس دور میں یہودی علماء نے اپنی قوم کو کنٹرول کیا اور سچ کو چھپایا، وہی کنٹرول آج بھی مختلف شکلوں میں قائم ہے، اور آج بھی بہت سے یہودیوں کو دوسرے مذاہب کے لٹریچر کو پڑھنے یا سننے کی اجازت تک نہیں دی جاتی، اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ اسلام قبول کرنے والوں میں ان کی تعداد سب سے کم ہے۔ اگرچہ اسلام میں عبداللہ بن سلام جیسے عظیم یہودی عالم نے اسلام قبول کیا اور اسلام میں اعلیٰ مقام حاصل کیا، لیکن مجموعی طور پر یہودی قوم نے اسلام کے قبول کرنے کے بجائے اپنی مذہبی کتابوں یعنی تورات کو تلمود کی تشریحات پر ہی انحصار کیا اور یہ سمجھا کہ ان کی شریعت مکمل ہے اور انہیں کسی نئے دین کی ضرورت نہیں۔ اس لیے ایک حالیہ رپورٹ کے مطابق اسرائیل میں اسلام قبول کرنے والے یہودی کی 1% سے بھی کم ہے، حالانکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کے بعد آخری نبی کی خوشخبری بھی دی جا چکی تھی، اور وہی آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں 1400 سال پہلے اس دنیا میں تشریف لا چکے اور اس دنیا سے رخصت بھی ہو چکے ہیں، مگر اس کے باوجود یہ قوم آج بھی اسی مسیح کے انتظار میں بیٹھی ہیں جو ان کے مطابق ایک سیاسی بادشاہ ہوگا، حالانکہ اصل مسیح حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے اور آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ لیکن اس حقیقت کو تسلیم نہ کرنا اور حق کو پہچان کر بھی انکار کرنا ہی وہ گمراہی ہے جو ان کے لیے سب سے بڑی سزا بن چکی ہے، بالکل اسی طرح جیسے ماضی میں اللہ کے نافرمانی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حکم سے انحراف کی وجہ سے بنی اسرائیل کو 40 سال تک صحرائی سینا میں بھٹکایا گیا تھا۔ آخر میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں حق کو پہچاننے، اسے قبول کرنے اور اس پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔